बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, मेरा नाम मोहम्मद नासिर जोइया है और मैं जोइया रियल एस्टेट एंड मार्केटिंग बहरिया टाउन फेज़ 7 इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के बारे में डिस्कस करेंगे। इस वक्त बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर काम जो डेवलपमेंट का चल रहा था, उसके रुकने से काफ़ी ज़्यादा जो अलॉटीज़ हैं वो परेशान हो चुके हैं कि बहरिया टाउन फेज़ एक्सटेंशन का काम क्यों रुक गया है। क्या मलिक रियाज साहब के जो केसेस अदालत में चल रहे हैं, क्या उनका जो है असर बहरिया टाउन के ऊपर पड़ सकता है। और बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अलॉटीज़ जिन्होंने 2008 के अंदर अपने प्लॉट्स बुक करवाए थे इस नीयत से कि अपना घर बनाएंगे बहरिया टाउन जैसी अच्छी हाउसिंग सोसाइटीज़ में, वो अभी तक अपने घरों का ख्वाब देख रहे हैं। उनका ख्वाब कब तक पूरा होगा, ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव होगी। हमारे वो दोस्त जो अभी तक हमारे इस चैनल के ऊपर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। बढ़ेंगे आज के टॉपिक की तरफ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अक्टूबर 2023 के अंदर बहरिया टाउन मैनेजमेंट ने बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर डेवलपमेंट चार्जेस इम्पोज किए। इससे पहले बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर डेवलपमेंट का काम स्लोली स्टडी चल रहा था लेकिन रुका नहीं था। लेकिन नवंबर 2023 के अंदर बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर जो डेवलपमेंट का काम था वो 100% रुक गया। इस वक्त अगर आप बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन का साइट विज़िट करें तो आपको पूरी साइट के ऊपर कोई एक भी मशीनरी ऐसी नहीं है जो काम करती हुई नज़र आए। यकीनन ये ख़बर जब तमाम अलॉटीज़ तक पहुंची तो उनके अंदर एक तशवीश की लहर दौड़ गई कि क्यों बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर डेवलपमेंट का काम क्यों रुका है। ऊपर से सोने पे सुहागा ये हो गया कि बहरिया टाउन के जो केसेस थे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और बाकी अदालतों में जो चल रहे थे वो भी चलना शुरू हो गए। तो मीडिया रिपोर्ट्स काफ़ी ज़्यादा बहरिया टाउन के अगेंस्ट आना शुरू हो गई और बीच में ये ख़बर भी गर्दिश करती रही सोशल मीडिया के ऊपर कि बहरिया टाउन अपने आप को डिफ़ॉल्ट करने जा रहा है, डिक्लेयर करने जा रहा है, या मलिक रियाज अपने आप को डिफ़ॉल्ट डिक्लेयर करने जा रहा है अदालत में, ताकि उन्होंने अपने जो कोई पेमेंट्स वगैरह करनी हैं सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, तो वो उनसे बचना चाहते हैं। मैं यहाँ पर ये बात वाज़ेह करता जाऊँ कि इस वक्त तक, आज की तारीख तक मैं अपनी नॉलेज के मुताबिक बात कर रहा हूँ, हो सकता है कोई ऐसी बातें हों लेकिन मेरी नॉलेज के मुताबिक ये जो केसेस हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या बाकी अदालतों के अंदर जो चल रहे हैं उनका ताल्लुक बहरिया टाउन कराची प्रोजेक्ट से है। उनमें से कोई भी ऐसा केस अभी तक मेरी नज़र से नहीं गुजरा जो बहरिया टाउन रावलपिंडी से मुतालिक हो या बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के मुतालिक हो। छोटे मोटे केसेस हो सकता है होंगे, लाजमी सी बात है, जब लैंड परचेज़ की जाती है तो रेट्स के ऊपर इश्यूज़ होते हैं, 100 मसाइल होते हैं। छोटे मोटे इश्यूज़ हो सकता है बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन रावलपिंडी के हों, लेकिन मेजर जो केसेस इस वक्त बहरिया टाउन के लाइमलाइट के अंदर आए हुए हैं वो ज़्यादातर केसेस बहरिया टाउन कराची के हैं या मलिक रियाज साहब के हैं। मलिक रियाज साहब अपनी मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ में ये कह चुके हैं कि बहरिया टाउन को उन्होंने एक इदारा बना दिया है। अब बात ये है कि अदालत के अंदर अगर कोई डिफ़ॉल्ट की नौबत आती है, पहली तो बात ये है कि इस वक्त बहरिया टाउन, मेरी ज़ाती असेसमेंट के मुताबिक बहरिया टाउन ये जो डेवलपमेंट चार्जेस के मद में पैसे ले रहा है, ये हम जब चालान जमा करवाते हैं फेज़ 8 एक्सटेंशन का तो वो बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अकाउंट में पेमेंट जा रही है। इसका मतलब है कि जो जितनी पेमेंट जा रही है ये मलिक रियाज साहब के ज़ाती अकाउंट में नहीं जा रही, बल्कि बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अकाउंट में जा रही है। जब भी ये पेमेंट निकलेगी ये फेज़ 8 एक्सटेंशन के ऊपर ही लगेगी। इससे हम ये अज्यूम कर सकते हैं और हो सकता है कि किसी और प्रोजेक्ट के ऊपर भी लगे, लेकिन इस वक्त जो जितनी पेमेंट्स जा रही हैं वो फेज़ 8 एक्सटेंशन के अकाउंट के अंदर जा रही है।
گزشتہ دنوں ہم نے پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پر یہ بھی سنا کہ ملک ریاض صاحب اور ان کی فیملی کے تمام اکاؤنٹس جو ہیں وہ فریز کر دیے گئے ہیں اور ان کی جو پراپرٹیز ہیں ان کو منجمد کر دیا گیا ہے، لیکن بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے ایسا کوئی بھی نیوز نہیں آئی۔ جہاں تک اس وقت پرائسز کے گرنے کا تعلق ہے، پرائسز اس وقت بحریہ ٹاؤن کے اندر کافی زیادہ گر چکی ہیں۔ آپ فیز 8 کے پوزیشنیبل پلاٹس آج سے جو سال 1.5 سال پہلے 1.25 کروڑ 1.5 کروڑ کا ملتا تھا، اس وقت وہ بھی 1 کروڑ کے آس پاس مارکیٹ کے اندر موجود ہیں۔ بلکہ بحریہ ٹاؤن کراچی کی اگر بات کریں تو کراچی کے تو ریٹس بہت زیادہ ڈاؤن ہو چکے ہیں۔ جو ریٹس 1.5 کروڑ 2 کروڑ کا پلاٹ ہوتا تھا وہ 50-60 لاکھ روپے میں اس وقت بحریہ ٹاؤن کراچی کا پلاٹ مارکیٹ میں موجود ہے، تو اور اس کو بھی پرچیزر اتنا نہیں مل رہا۔ لیکن بحریہ ٹاؤن راولپنڈی کے اندر حالات بحریہ ٹاؤن کراچی سے بہت مختلف ہیں۔ یہاں پر ایسا کوئی ابھی تک سننے میں نہیں آیا کہ کسی بلاک کا کوئی کیس ہو جو سپریم کورٹ کے اندر چل رہا ہو، یا اس کیس کے اندر کوئی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی سخت انسٹرکشنز آئی ہوں۔ بہرحال ملک ریاض صاحب اور ملک ریاض صاحب، ان کی فیملی اور بحریہ ٹاؤن دونوں الگ الگ چیزیں ہیں۔ اس وقت جتنے کیسز ہیں وہ ملک ریاض صاحب کے ہیں یا بحریہ ٹاؤن کراچی کے ہیں۔ بحریہ ٹاؤن راولپنڈی کا، اسپیشلی بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کا، میری نالج کے مطابق کوئی کیس بھی عدالت کے اندر موجود نہیں ہے۔ لازمی سی بات ہے جب ملک ریاض کے اوپر کیس چلیں گے تو وہ افیکٹ ضرور کرتا ہے پروجیکٹ کو، لیکن اگر ہم یہ کہہ لیں کہ ملک ریاض کے کیس سے بحریہ ٹاؤن بند ہو جائے گا تو میرے خیال میں بحریہ ٹاؤن بند نہیں ہوگا، کیونکہ بحریہ ٹاؤن بذات خود ایک ادارہ ہے اور اس ادارے کے ذمے لازمی سی بات ہے جتنے بھی واجب الادا چیزیں ہوں گی وہ گورنمنٹ کے بائی لاز کے مطابق بحریہ ٹاؤن بھی پابند ہوگا ان کو پے کرنے کا۔ اس وقت بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ کو چاہیے کہ وہ اپنے متاثرین، جتنے ان کے متاثرین ہیں، وہ فیز 8 ایکسٹینشن کے ہیں، وہ فیز 8 کے ہیں یا کسی بھی اور فیزز کے ہیں، ان کو اعتماد میں لینے کے لیے بحریہ ٹاؤن کو کوئی اپنا آفیشیل سرکولر جاری کرنا چاہیے یا کوئی آفیشیل ویڈیو بیان جاری کرنا چاہیے، جس سے یہ پتہ چل سکے کہ بحریہ ٹاؤن کے اوپر کوئی ایشوز نہیں ہیں۔ جب تک بحریہ ٹاؤن کے مینجمنٹ جب تک یہ اس طرح کا کوئی ویڈیو بیان یا کوئی سرکولر جاری نہیں کرے گی، اس وقت بحریہ ٹاؤن اس وقت تک بحریہ ٹاؤن کی مارکیٹ ڈاؤن رہے گی۔ یقیناً جب تک مینجمنٹ کی طرف سے کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ نہیں آئے گا، انویسٹرز کا، الاٹیز کا اعتماد بحال نہیں ہوگا بحریہ ٹاؤن کے اوپر۔ اس وقت بھی کافی زیادہ لوگ بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹیز کے اندر پرچیزنگ کر رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے کہ بحریہ ٹاؤن کے اندر پرچیزنگ نہیں ہو رہی، پرچیزنگ بھی ہو رہی ہے، سیلنگ بھی ہو رہی ہے۔ آپ بحریہ ٹاؤن ہیڈ آفس جائیں تو آپ کو ڈیلی بیسس پہ کافی زیادہ ٹرانسفرز بھی دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ لازمی سی بات ہے اگر کوئی سیلر ہے تو پرچیزر آیا ہے نا، جب سیلر نہیں ہے تو اگر پرچیزر نہیں ہے مارکیٹ میں تو پھر سیلر کس کو سیل کر رہا ہے؟ کسی نہ کسی کو تو پلاٹ سیل ہو رہے ہیں، اس کا مطلب ہے مارکیٹ کے اندر پرچیزنگ بھی ہو رہی ہے۔ اور بحریہ ٹاؤن کی اگر ہم ہسٹری دیکھیں تو ہسٹری ان کی رہی ہے کہ ہر 3-4 سال بعد ان کے اوپر اس طرح کا برا وقت آتا ہے، لیکن ماضی میں یہ ہمیشہ برے وقت سے نکل جاتے رہے ہیں اور پراپرٹی کی جو پرائسز ہیں اسپیشلی بحریہ ٹاؤن کے اندر وہ کافی زیادہ نیچے آ جاتی تھیں، لیکن بعد میں جب یہ معاملات سے نکل جاتے ہیں تو اس کے بعد پراپرٹی کی پرائسز بہت تیزی سے بڑھتی بھی ہیں۔ اس لیے جہاں تک میرا خیال ہے کہ بحریہ ٹاؤن کے اوپر یہ بھی ایک برا وقت اس ٹائم چل رہا ہے، اوورآل بحریہ ٹاؤن کے اوپر برا وقت چل رہا ہے۔ بحریہ ٹاؤن کے علاوہ اگر ہم دوسرے پروجیکٹس کی بات بھی کریں تو تمام ریل اسٹیٹ کے اوپر اس وقت تھوڑا سا سخت ٹائم ہے، تھوڑا نہیں بلکہ اچھا خاصا سخت ٹائم ہے، لیکن جو ہی اس سخت ٹائم سے ریل اسٹیٹ سیکٹر نکلے گا باقی ہاؤسنگ پروجیکٹس کی طرح بحریہ ٹاؤن کی قیمتیں بھی بہت اچھی ہو جائیں گی۔ یقیناً یہ ایک پرچیزنگ ٹائم ہے، اس پرچیزنگ ٹائم کو اویل کرنا چاہیے، اور ڈیولپمنٹ چارجز جو ہے بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن پہ اسپیشلی ان کو ٹائم پہ ضرور ادا کرنا چاہیے، کیونکہ بحریہ ٹاؤن کی اگر آپ ڈیولپمنٹ چارجز ٹائم پر ادا نہیں کریں گے تو ہو سکتا ہے بحریہ ٹاؤن آپ کے اگینسٹ کوئی آپ کا پلاٹ کینسل کر دے، آپ کو سرچارج لگا دے، تو اس سے ان چیزوں سے بچنے کے لیے اپنی جو انسٹالمنٹس ہیں ان کو ٹائم پر ادا کرنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔
वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है रिगार्डिंग बहरिया टाउन फेज 8 एक्सटेंशन या DHA वैली, DHA रावलपिंडी इस्लामाबाद, तो आप स्क्रीन पर दिए गए हमारे नंबर्स पर हमसे रब्ता कर सकते हैं। अगर आप कोई चीज़ ख़रीदना या फ़रोख्त करना चाहते हैं इन प्रोजेक्ट्स में, तो फिर भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको बेहतर से बेहतर रेट पर बेहतर से बेहतर चीज़ लेकर दें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।